अस्सलाम वालेकुम। आज आपकी मुलाकात डॉक्टर तलत अफजा से बिजनेस फाइनेंस के 10th लेक्चर में हो रही है। आज का ये लेक्चर बेसिकली हमारे पिछले ही लेक्चर की कंटिन्यूशन है। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में हमने रेशियो एनालिसिस के टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करना शुरू किया था और जिसमें हमने ये कहा था कि हमारे पास मुख्तलिफ लोग जो हैं वो मुख्तलिफ एंगल से फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस को देखना चाहते हैं क्योंकि उनके इंटरेस्ट जो हैं वो मुख्तलिफ होते हैं। इसलिए जब हम बात करते हैं कंपैरिजन ऑफ द स्मॉल एंड लार्ज फर्म, एक इशू आ जाता है कि हमारे पास यूनिट ऑफ अकाउंट जो है उसकी बेसिस की वजह से या उसकी मौजूदगी की वजह से हम मुख्तलिफ साइजेस की फर्म को डायरेक्टली कंपेयर नहीं कर सकते। और इसमें हमने ये कहा कि एक तरीका है कि हम कॉमन साइज एनालिसिस करें, स्टैंडर्डाइज फॉर्मेट में हम अपनी बैलेंस शीट और इनकम स्टेटमेंट को ले आएं और फिर मुख्तलिफ कंपनीज को आपस में कंपेयर कर सकें। दूसरा तरीका ये था कि हमने ये कहा कि हम कुछ रेशियोज जो हैं वो उसको कैलकुलेट कर लें और उन रेशियोज को कैलकुलेट करके उसके बाद हम कंपैरिजन कर सकते हैं एक फर्म का दूसरी फर्म के साथ और उसके साथ साथ फर्म का भी एनालिसिस कर सकते हैं उसकी परफॉर्मेंस ओवर अ सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम। तो जब हमने रेशियो एनालिसिस के टॉपिक को शुरू किया तो हमने कहा बेसिकली हमारे पास इंटरनल यूजर्स भी हैं और एक्सटर्नल यूजर्स भी हैं इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस के, इसलिए हम अपनी रेशियोज को मुख्तलिफ ग्रुप्स में डिवाइड कर लेते हैं। तो सबसे पहला ग्रुप जो था हमारा वो था शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी रेशियो का। हमने ये कहा कि हमारे जो शॉर्ट टर्म क्रेडिटर्स हैं वो इन रेशियोज में इंटरेस्टेड होते हैं। उसमें थे हमारे करंट रेशियो, एसेट टेस्ट रेशियो एंड द कैश रेशियो। और इस सारे में जो हमारे ट्रेड क्रेडिटर्स हैं वो इंटरेस्टेड होते हैं या हमारे पास जो शॉर्ट टर्म लोन हमने लिया है बैंक से या किसी और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, तो वो इंटरेस्टेड होते हैं कि वेदर फर्म इज एबल टू मीट दी शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशंस। उसके बाद हमने ये कहा कि दूसरी कैटेगरी जो है हमारी दैट इज ऑफ द लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी रेशियोज, जिसमें हम टोटल डेट रेशियो की बात करते हैं और उसके साथ जब हम डेट रेशियो की बात करते हैं तो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो एंड द कैश कवरेज रेशियो को भी डिस्कस करते हैं। उसके बाद हमने ये कहा कि एक और कैटेगरी भी हम बना सकते हैं जो कि है एसेट मैनेजमेंट की, जो कि इंटरनल मैनेजमेंट की एफिशिएंसी को मेजर करने के लिए हम मुख्तलिफ रेशियोज कैलकुलेट करते हैं। उसमें हमने बात की रिसीवेबल टर्नओवर्स की, इन्वेंट्री टर्नओवर्स की एंड ऑफ कोर्स द पेएबल टर्नओवर्स की। और साथ हम जो है बात करेंगे टोटल एसेट टर्नओवर की, जो कि पूरे एसेट्स की यूटिलाइजेशन या एफिशिएंसी ऑफ द ऑपरेशन जो है फर्म की उसको मेजर करती है। इसके साथ जब हम मजीद आगे बढ़ते हैं तो हम प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज के कैटेगरी में आते हैं और उस प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो की कैटेगरी में ज्यादातर इंटरेस्ट जो है हमारे ओनर्स को होता है या इन्वेस्टर्स को होता है। तो इस सिलसिले में जो है हमारी रेशियोज जो है वो प्रॉफिट मार्जिन है, रिटर्न ऑन एसेट्स है एंड रिटर्न ऑन इक्विटी है। और फाइनली हमारे पास मार्केट वैल्यू रेशियोज है। ये मार्केट वैल्यू रेशियोज जो है ये सारी की सारी जो है इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट पे ही बेस नहीं करती बल्कि मार्केट से भी डेटा लेती है और उस मार्केट डेटा में हमारे पास जो कॉमनली यूज डेटा है दैट इज द प्राइस ऑफ द शेयर इन द मार्केट प्लेस। और इसमें जो है हमारे इन्वेस्टर्स जो हैं, प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर्स जो हैं वो इन मार्केट रेशियोज में ज्यादा इंटरेस्टेड होते हैं। तो ये 4-5 कैटेगरीज हैं हमारी रेशियो एनालिसिस की, जो कि मुख्तलिफ ग्रुप्स जो हैं वो अपने इंटरेस्ट के हिसाब से इन रेशियोज को कैलकुलेट करते हैं और इंटरप्रेट करते हैं। तो इससे पहले कि मैं आज का लेक्चर इसी टॉपिक ऑफ द रेशियो एनालिसिस से शुरू करूं, मैं ये चाहूंगी कि मैं थोड़ा सा रिवाइज कर लूं कि इन कैटेगरीज में से किन कैटेगरीज की रेशियोज को हमने पिछले लेक्चर में कवर कर लिया है और फिर उसके बाद आइंदा मजीद आने वाली कैटेगरीज की रेशियोज को इंशाल्लाह हम अपने आज के लेक्चर में कवर अप करेंगे। तो पिछले लेक्चर में हमने अपना लेक्चर शुरू किया था और जिसमें हमने कहा था कि शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी रेशियो में सबसे ज्यादा कॉमनली यूज रेशियो जो है वो हमारी करंट रेशियो होती है। करंट रेशियो इज कैलकुलेटेड एज करंट एसेट्स डिवाइडेड बाय द करंट लायबिलिटीज। और उसमें जब हमारी करंट रेशियो इज ग्रेटर देन 1 तो शॉर्ट टर्म क्रेडिटर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से दिस इज समथिंग विच इज कंफर्टेबल। उनको ये पता है कि अगर उनकी शॉर्ट टर्म लायबिलिटी $1 की फर्म ने मीट करनी है तो उनके पास मोर देन $1 जो है वो करंट एसेट की फॉर्म में मौजूद है, जो कि यूज किया जाता है इस लायबिलिटी को पे ऑफ करने के लिए। उसके बाद हम कहते हैं एक रिलेटेड रेशियो है जो है हमारी एसिड टेस्ट रेशियो या क्विक रेशियो। उसमें हम
اپنی کرنٹ ریشو میں سے انوینٹری جو ہے جو کہ لیسٹ لیکوڈ آئٹم ہے آن دی کرنٹ ایسٹ, ہم اس کو سبٹریکٹ کر دیتے ہیں. تو انوینٹری کو سبٹریکٹ کرنے کے بعد ہمارے پاس کرنٹ ایسٹس مائنس انوینٹری ڈیوائڈیڈ بائی کرنٹ لائبلٹیز جو ہے وہ ہمیں دیتا ہے ایسڈ ٹرسٹ یا کوئک ریشو, جو کہ زیادہ لیکوڈیٹی کی معیار ہے ایز کمپیئر ٹو دی کرنٹ ریشو. اور بہت زیادہ شارٹ ٹرم جو کریڈیٹرز ہوتے ہیں ان کے لیے کیش ریشو کین آلسو بی آف a major interest. اس میں ہم سمپلی دی موسٹ لیکوڈ آف دی کرنٹ ایسٹ جو کہ کیش ہے اس کو ڈیوائڈ کرتے ہیں کرنٹ لائبلٹیز میں. اور اگر ہماری لیٹ سپوز کیلکولیٹڈ ریشو از اکول ٹو 0.20 تو ہم یہ کہتے ہیں کہ 1 روپی یا $1 کے کرنٹ لائبلٹی کو پے آف کرنے کے لیے ہمارے پاس 20% کیش جو ہے وہ موجود ہے, کہ امیڈیٹ پیمنٹ جو ہے وہ 20% کیش میں سے ہو سکتی ہے اور ریسٹ آف دی پیمنٹ جو ہے اس کے لیے دوسرے کرنٹ ایسٹس جو ہیں وہ یوز کیے جا سکتے ہیں. اب پھر ہم نے یہ دیکھا کہ مختلف ایونٹس جو ہیں یا مختلف ٹرانزیکشنز جو ہیں وہ ہماری کرنٹ ریشو پہ کس طرح افیکٹ کرتے ہیں. اور اگر ہم نے یہ دیکھا کہ ایک ایسی ریشو ہے یا ایک ایسا ٹرانزیکشن ہے جب کہ ہمارے پاس ایک کرنٹ ایسٹ بڑھ رہا ہے اور دوسرا کرنٹ ایسٹ کم ہو رہا ہے تو اوور آل ہماری کرنٹ ریشو ول ریمین انچینجڈ. اگر ہمارے پاس ایک ایسی ٹرانزیکشن ہے جس میں ہم نے اگزامپل لی سپلائر کی کہ پیمنٹ ٹو دی سپلائر اور دی کریڈیٹرز, اور اس میں ہم نے یہ کہا کہ اگر ہماری ریشو از گریٹر دین 1 ٹو بگن ود, یعنی کہ اس ٹرانزیکشن کے ٹیک پلیس کرنے سے پہلے ہماری ریشو جو ہے کیلکولیٹڈ ریشو از گریٹر دین 1 تو پیمنٹ ٹو دی سپلائر ول ریزلٹ ان واٹ, کہ ہماری ریشو جو ہے وہ اور زیادہ بڑھ جائے گی. اور اگر انیشلی ہماری ریشو لیس دین 1 ہے تو جب ہم سپلائر کو پیمنٹ کرتے ہیں تو ہماری ریشو جو ہے وہ اور زیادہ کم ہو جائے گی. تو اس طرح مختلف قسم کی ٹرانزیکشن جو ہیں وہ ڈفرینٹلی افیکٹ کرتی ہیں ہماری ریشو کو ڈپینڈنگ آن کہ ہماری کرنٹ ریشو کی ویلیو کیا تھی. اس کے بعد پھر ہم نے ڈسکشن شروع کی آن دی لانگ ٹرم سالوینسی آف دی فرم, کہ ہمارے جو لانگ ٹرم کریڈیٹرز ہیں وہ انٹرسٹڈ ہوتے ہیں کہ ہماری جو فرم ہے اس پوزیشن میں ہے کہ وہ پے آف کر سکے ڈیٹ کو. اس سے پہلے جو ہے سب سے پہلے ہم جو ریشو کیلکولیٹ کرتے ہیں دیٹ از دی ٹوٹل ڈیٹ ریشو. تو اس ٹوٹل ڈیٹ ریشو میں ہم ذکر کرتے ہیں کہ ہمارے پاس آل کائنڈ آف ڈیٹ, شارٹ ٹرم اینڈ دی لانگ ٹرم, ایز اے ریشو ٹو دی ٹوٹل ایسٹ. بیسیکلی ہماری یہ جو ٹوٹل ڈیٹ ریشو ہے ایک بیلنس شیٹ ریشو ہے کہ جس میں دونوں آئٹمز ہی ہمارے بیلنس شیٹ سے آ رہے ہوتے ہیں. اگر ہم ٹوٹل ایسٹس میں سے اونرز اکویٹی نکال دیں تو ہمارے پاس ٹوٹل ڈیٹ آ جاتا ہے آف دی فرم. ٹوٹل ڈیٹ ڈیوائڈیڈ بائی دی ٹوٹل ایسٹ گیوز اس دی ٹوٹل ڈیٹ ریشو. اور اگر ہمارے پاس لیٹس سپوز جیسے کہ ہم نے اپنی ایک ہائپوتھیٹیکل فرم لی تھی A to Z اور اس کی نومیریکل ویلیوز فار دی ٹوٹل ایسٹس مائنس دی اونرز اکویٹی لی تھی جو کہ ہمارا ٹوٹل ڈیٹ تھا, اور جب ہم نے اس کو ڈیوائڈ کیا تھا ٹوٹل ایسٹ سے تو ہمارے پاس جو ویلیو آئی تھی دیٹ واز 0.28, اور وہ ہمیں یہ کہہ رہی تھی کہ ہمارے ٹوٹل 100% ایسٹس میں سے 28% فائنانس ہوئے ہیں بائی دی ڈیٹ, شارٹ ٹرم لانگ ٹرم آل کائنڈس آف ڈیٹ. اور اس سے کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ ہمارے ٹوٹل ایسٹس جو ہیں وہ فائنانس ہوں گے ایدر بائی دی ڈیٹ اور بائی دی اونرز کنٹریبیوشن یا اونرز اکویٹی. تو اس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس کیلکولیٹڈ ٹوٹل ڈیٹ ٹو ایسٹ ریشو از 28% تو اس سے ہم امپلائڈ ایک اور ریشو بھی نکال سکتے ہیں which is equity to total asset ratio. اور equity to total asset ratio is equal to 1 minus the total debt ratio. تو اگر ہمارے پاس 28% total debt ratio تھی تو ہماری equity کی contribution کتنی ہوگی 1 minus 0.28 which is 72%. تو ہمارے 100% ایسٹ میں سے 72% فائنانس ہوئے equity سے اور 28% فائنانس ہوئے by the debt. اور اس کے ساتھ ہم نے یہ کہا کہ ہم کیلکولیٹ کر سکتے ہیں اکویٹی ملٹی پلائر ایز ویل, اور اس اکویٹی ملٹی پلائر کو ہم نے یہ کہا کہ اس طرح بھی ہم لکھ سکتے ہیں کہ ہمارا اکویٹی ملٹی پلائر از اکول ٹو ٹوٹل اکویٹی ڈیوائڈیڈ بائی ٹوٹل ایسٹ. بٹ آف کورس جب ہم نے ٹوٹل ڈیٹ بھی کیلکولیٹ کر لیا ہے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا اکویٹی ملٹی پلائر از اکول ٹو 1 پلس دی ٹوٹل ڈیٹ ریشو. اب جو بات ہم نے A to Z کمپنی کی اور اس کی ایگزامپل لے کے چلے آگے تو ہم نے کیلکولیٹ کیا کہ ہمارا اکویٹی ملٹی پلائر از اکول ٹو 1.39.
जब भी हमारा इक्विटी मल्टीप्लायर इज ग्रेटर देन 1 तो ये क्या रिफ्लेक्ट करता है? ये रिफ्लेक्ट करता है कि हमारी इक्विटी की कंट्रीब्यूशन से ज्यादा एसेट्स जो हैं वो मौजूद हैं फर्म में, विच रिफ्लेक्ट्स के फर्म ने जो है वो सर्टेन पोर्शन ऑफ द एसेट जो है वो डेट से फाइनेंस किया है। उसके साथ साथ हमारे जब हम लॉन्ग टर्म डेट की बात करते हैं तो हमारे जो लॉन्ग टर्म क्रेडिटर्स हैं वो इंटरेस्टेड होते हैं कि उस लॉन्ग टर्म डेट को सर्विस करने के लिए फर्म की कैपेबिलिटी क्या है। तो इस सिलसिले में हमने जो एक और रेशो कैलकुलेट की वो थी हमारी इंटरेस्ट कवरेज रेशो, और उस रेशो को हम टाइम्स इंटरेस्ट अर्न रेशो भी कहते हैं, यानी TIE, टाइम इंटरेस्ट अर्न। ये हमारी रेशो जो है दैट इज डायरेक्टली कमिंग फ्रॉम द इनकम स्टेटमेंट। उसमें हम लेते हैं अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस और उसको डिवाइड कर देते हैं इंटरेस्ट एक्सपेंस के साथ। और अगर हमारे पास टाइम्स इंटरेस्ट अर्न रेशो जो है वो ये बताती है कि $1 की इंटरेस्ट को पे करने के लिए फर्म के पास अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस कितनी मौजूद है। अगर रेशो इज ग्रेटर देन 1 तो हमारे लॉन्ग टर्म क्रेडिटर्स जो हैं वो कंफर्टेबल फील करेंगे कि इंटरेस्ट को पे करने के लिए फर्म के पास अर्निंग जो है मोर देन द इंटरेस्ट इज अवेलेबल। लेकिन जब हम अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस की बात करते हैं तो उसमें कैलकुलेशन में हमने डेप्रिसिएशन को एज एन एक्सपेंस जो है वो सब्ट्रैक्ट किया हुआ होता है। तो जब हम कैश की टर्मिनोलॉजी में बात करते हैं तो हमारा डेप्रिसिएशन ऑफ कोर्स इज कंसिडर्ड इन द कैश फ्लोज, इसलिए इससे रिलेटेड हम एक और रेशो भी कैलकुलेट करते हैं जो कि है हमारी कैश कवरेज रेशो। अब कैश कवरेज रेशो जो है वो हमारी वेरिएशन है इंटरेस्ट कवरेज रेशो की, जिसमें हम अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस में ऐड बैक कर लेते हैं डेप्रिसिएशन को, क्योंकि डेप्रिसिएशन जो है हमारा वो नॉन कैश एक्सपेंस था। तो हमारी जो कैश कवरेज रेशो है दैट विल बी इक्वल टू व्हाट, अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस प्लस डेप्रिसिएशन, और उसको हम डिवाइड कर देंगे इंटरेस्ट एक्सपेंस से। ये भी हमारी प्योर इनकम स्टेटमेंट रेशो है। और अगर हमारे पास ये रेशो भी ग्रेटर देन 1 आती है तो अगेन दैट इज अ गुड साइन फॉर द लॉन्ग टर्म क्रेडिटर्स कि उनके लोन को सर्व करने के लिए या सर्विस करने के लिए फर्म के पास अर्निंग में कैश बेसिस पे मोर देन द इंटरेस्ट एक्सपेंस जो है वो फंड्स मौजूद हैं। ये तो हमारी रेशियो थी रिलेटेड टू दी लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी। फिर हमने थर्ड कैटेगरी की तरफ आते हुए डिस्कस की जो रेशियो वो थी हमारी एसेट मैनेजमेंट या एसेट टर्नओवर की रेशियोस। ये बेसिकली जो थी इंटरनल मैनेजर्स के लिए ज्यादा यूजफुल है, इनको हम एसेट यूटिलाइजेशन रेशियोस भी कहते हैं। और ये रेशियोस जो है हमारी मैनेजमेंट की परफॉर्मेंस या एफिशिएंसी को मेजर करने के लिए बहुत अच्छे इंडिकेटर्स के तौर पे इस्तेमाल की जा सकती हैं। तो इस सिलसिले में हमने सबसे पहले जो रेशियो कैलकुलेट की थी दैट वाज द इन्वेंटरी टर्नओवर रेशियो, जिसमें हम देख रहे थे कि इन्वेंट्री मैनेजमेंट जो है वो फर्म की कैसे है। तो इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो जो है उसमें हमारे पास जो वैल्यूज थी, वन वैल्यू इज कमिंग फ्रॉम द इनकम स्टेटमेंट एंड द अदर वाज कमिंग फ्रॉम द बैलेंस शीट। तो उसमें हमने कहा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड डिवाइडेड बाय द इन्वेंट्री। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड जो है वो हमारे पास इनकम स्टेटमेंट से आया और इन्वेंट्री जो है हमारे पास बैलेंस शीट से आया, करंट एसेट से आया। उसके साथ हमने ये कहा कि अगर हमारे पास इन्वेंट्री के मैनेजमेंट को और ज्यादा अच्छी तरह हमने देखना है तो हमने डेज सेल्स इन इन्वेंट्री की रेशो को भी कैलकुलेट किया, और वो हमने कहा कि 365 जो कि नंबर ऑफ डेज इन अ ईयर है डिवाइडेड बाय द इन्वेंट्री टर्नओवर जो है वो हमें देता है डेज सेल्स इन इन्वेंट्री। वो हमें ये बताता है कि कितने अरसे में या कितने दिनों में हमारी इन्वेंट्री जो है वो कन्वर्ट हो जाती है इनटू सेल, यानी हम सेल आउट कर देते हैं उसको। और जितना ये टाइम पीरियड थोड़ा होगा उतना ही ज्यादा एफिशिएंटली हमारी इन्वेंट्री जो है वो मैनेज हो रही है। अब उसके बाद हमने बात की मैनेजमेंट ऑफ द रिसीवेबल, जो कि एक और करंट एसेट है। अब रिसीवेबल्स में जब भी हम रिसीवेबल्स की बात करते हैं तो जब हम क्रेडिट सेल करते हैं तो उसके जवाब में हमारे पास अकाउंट रिसीवेबल्स पैदा होते हैं। यानी जब हम सेल्स करते हैं तो हमारे पास दो तरह की सेल्स होती हैं, एक है कैश सेल्स और दूसरी है क्रेडिट सेल्स। तो रिसीवेबल्स हमारे जनरेट होते हैं जब हम सेल करते हैं ऑन क्रेडिट। तो रिसीवेबल की
ایفیشینٹ مینجمنٹ کو یا اس کی مینجمنٹ کو دیکھنے کے لیے ہم جو کیلکولیٹ کرتے ہیں وہ ہے ریسیویبل ٹرن اوورس. اب ریسیویبل ٹرن اوورس میں بھی ہم کیا لیتے ہیں؟ کریڈٹ سیلس ڈیوائڈیڈ بائی دی اکاؤنٹ ریسیویبلس. اور وہ سیلس جو ہے ہماری دے آر کمنگ فرام دی انکم اسٹیٹمنٹ اینڈ ریسیویبلس جو ہیں دے آر کمنگ فرام دی بیلنس شیٹ. تو اٹس اے کمبینیشن آف بوتھ دی آئٹمس, ون کمنگ فرام دی بیلنس شیٹ اینڈ دی ادر کمنگ فرام دی انکم اسٹیٹمنٹ. تو اگر ہمارے پاس ریسیویبل ٹرن اوورز آ جائے, سے وی آر سیئنگ کہ 4 times ہے, تو ہم کہتے ہیں کہ ڈیورنگ اے ایئر جو ہے ہمارے پاس ریسیویبل جو ہے 4 دفعہ کنورٹ ہو جاتے ہیں کریڈٹ سیلس میں. تو اب اسی کو ایفیشنسی کو اگر ہم نے نمبر آف ڈیز میں کنورٹ کرنا ہو تو ہم کیا کر سکتے ہیں کہ 365 ڈیوائڈیڈ بائی دی ریسیویبل ٹرن اوور جو ہے وہ ہمیں دے دیتے ہیں نمبر آف ڈیز جس میں ہمارے ریسیویبل جو ہے وہ کنورٹ ہو جائیں گے کریڈٹ سیلس میں. اب اس کو ہم اسی کو ایوریج کلیکشن پیریڈ بھی کہتے ہیں کہ یہ ہمارا پورا سائیکل جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا, اور سے اگر ہمارا ایوریج کلیکشن پیریڈ از اکول ٹو 30 days تو ہم کہتے ہیں کہ ہر 30 دن کے بعد ہماری کریڈٹ سیل جو ہے وہ کیش میں کنورٹ ہو جاتی ہیں یا ریسیویبل جو ہے ہم کلیکٹ کر لیتے ہیں. تو ہمارا یہ ایوریج کلیکشن پیریڈ جو ہے جتنا کم ہوگا اتنی ہی ایفیشنسی یہ ریفلیکٹ کرے گا ہماری کریڈٹ اینڈ کلیکشن پالیسیز کی. اب اس سے ریلیٹڈ ہماری ایک اور میئر ہے جو کہ ہے ہماری پے ایبل ٹرن اوور کی. اب پے ایبل ٹرن اوور از دی ادر سائڈ آف دی کوائن آف دی ریسیویبل ٹرن اوور. پے ایبل ٹرن اوور میں ہم کریڈٹ پہ پرچیز کرتے ہیں, ہمارے ٹریڈ جو سپلائرز ہیں وہ ہمیں کریڈٹ پہ سیل کرتے ہیں. اب ہم اس میں یہ کیلکولیٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ کتنے عرصے کے بعد ہم پیمنٹس کرتے ہیں. اگر ہمارا پے ایبل ٹرن اوور از اکول ٹو 40 days تو ہم کہتے ہیں کہ آن ایوریج جو ہم کریڈٹ پرچیز کرتے ہیں اس کی پیمنٹ ہم 40 دن کے بعد کر رہے ہیں. فرام اے کیش مینجمنٹ پوائنٹ آف ویو ہمارے پاس جتنا چھوٹا ہو ریسیویبل ٹرن اوور وہ ریفلیکٹ کرتا ہے کہ کیش انفلو جلدی سے جلدی ہو رہا ہے, اور جتنا ہمارے پاس لمبا ہے پے ایبل ٹرن اوور وہ ہمیں ریفلیکٹ کرتا ہے کہ ہمارا کیش آؤٹ فلو جو ہے وہ لیٹ ہو رہا ہے یا دیر سے ہو رہا ہے. سو بوتھ آف دیز فینامنا کہ ریسیویبل ٹرن اوور کا تھوڑا ہونا یعنی ریسیویبل یعنی ایوریج کلیکشن پیریڈ کا تھوڑا ہونا اور پے ایبل کا پیریڈ کا زیادہ ہونا ریفلیکٹس گڈ کیش مینجمنٹ پالیسی. تو یہ تو بیسیکلی تھا ہمارا پچھلا لیکچر جس کو ہم نے اوور ویو کیا. آج کے لیکچر میں ہم اسی ایسٹ مینجمنٹ ٹرن اوور کی ریشیوز کو مزید آگے ڈسکس کریں گے, اور اس کے ساتھ جو ہے پھر ہم انٹر ہوں گے پروفیٹیبلٹی اینڈ دی مارکیٹ ریشیوز کی طرف. تو آج کے لیکچر میں ہم ایسٹ مینجمنٹ یا ایسٹ ٹرن اوور کی ریشیوز کو دیکھتے ہوئے اب ہم بات کریں گے ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور کی. ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور کے ساتھ ایک ریلیٹڈ اور کیپٹل انٹینسٹی ریشیو جو ہے وہ بھی ہم کیلکولیٹ کریں گے. اس کے بعد ہم آئیں گے اگلی کیٹیگری آف دی ریشیوز, اور وہ کیٹیگری ہے جو کہ اونرز کے پوائنٹ آف ویو سے ہے, کیونکہ اونرز نے انویسٹ کیا ہے ان دا فرم ٹو ارن پروفٹس, اس لیے ہمارے پاس جو پروفیٹیبلٹی میئرز ہیں وہ زیادہ ریفلیکٹ کرتی ہیں اونرز کے انٹرسٹ کو. تو اس سلسلے میں ہم کیلکولیٹ کریں گے پروفٹ مارجن ایز اے ریشو, اس کے ساتھ ساتھ ریٹرن آن ایسٹ اینڈ دی ریٹرن آن اکویٹی. اور اس کے بعد لاسٹلی انشاءاللہ ہم جو ہے وہ ایک اور کیٹیگری آف دی ریشیوز میں جائیں گے جن کو ہم کہتے ہیں مارکیٹ ویلیو ریشیوز. ان ریشیوز کو کیلکولیٹ کرنے کے لیے ہم صرف اور صرف انفارمیشن جو ہے وہ پبلشڈ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ سے نہیں لیں گے, بلکہ کچھ انفارمیشن جو ہے وہ مارکیٹ سے بھی لیں گے. اور یہ ریشیوز جو ہے زیادہ انٹرسٹ کس کو ہوتا ہے ان میں؟ یہ ریشیوز جو ہے از اے سورس آف اٹریکشن فار دی پروسپیکٹو انویسٹر جو کہ ہماری فرم میں ان فیوچر انویسٹ کرنا چاہتے ہیں. اور فائنلی اگر ہم مزید آگے بڑھتے ہوئے چلیں تو ہم ایک اور انالیسس آف دی پروفیٹیبلٹی آف دی فرم جو ہے یا ایسٹ یوٹیلائزیشن کی ایک ہمارے پاس ایک امپورٹنٹ آئیڈینٹی ہے جس کو ہم کہتے ہیں ڈیوپانٹ آئیڈینٹی. اس آئیڈینٹی کو بھی ڈسکس کریں گے اور دیکھیں گے کہ اگر ہم نے فرم کی ایفیشنسی کو میئر کرنا ہے تو ہم کس کس سورس کو فوکس کریں گے اور اوور آل ایفیشنسی کے کیا کیا کمپوننٹ جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں. اور اگر ہمیں نظر آئے کہ کسی ایک پرٹیکولر کمپوننٹ میں فرم ویک ہے تو ہم اس کمپوننٹ کو فوکس کرتے ہوئے اوور آل ایفیشنسی کو بڑھا سکتے ہیں.
تو آج کا لیکچر شروع کرنے کے لیے ہمیں اگین ایک ہائپوتھیٹیکل فرم جو کہ A to Z انکارپوریشن ہے اس کے لیے ڈیٹا سیٹ چاہیے. تو ہم ریفلیکٹ کر رہے ہیں اسی انکم اسٹیٹمنٹ اور بیلنس شیٹ کو آن دیز 3 سلائڈ جو کہ ہم نے پچھلے لیکچرز میں بھی یوز کی ہے. تو لیٹس لک ایٹ دی بیلنس شیٹ فرسٹ. A to Z انکارپوریشن کی بیلنس شیٹ ایز آف December 31 اور اس میں ہم نے 2 سال لیے ہیں 2000 X1 and 2000 X2. We have total current assets of 642 for the year 2000 X1 and 708 for the year 2000 X2 with the components of cash, account receivable and inventory. Then we have the total fixed asset, net plant and equipment 2731 for the year 2000 X1 and 2880 for the year 2000 X2. Total assets are 3373 for the year 2000 X1 and 3588 for the year 2000 X2. اب ہم دیکھتے ہیں the other side of the balance sheet جو کہ ہمارے پاس liabilities and the equity. ہمارے پاس جو current liabilities ہیں total they are 543 for the year 2000 X1 and 540 for the year 2000 X2. Long term debt is 531 for the year 2000 X1 and 457 for the year 2000 X2. ہماری ٹوٹل اسٹاک ہولڈرز اکویٹی جو ہے دیٹ از 2299 فار دی ایئر 2000 X1 اینڈ 2591 فار دی ایئر 2000 X2. اب ہماری جو ٹوٹل لائبلٹیز اینڈ دی اونرز اکویٹی ہے دیٹ از ایگزیکٹلی ایکول ٹو آور ٹوٹل ایسٹ فار بوتھ دی ایئر 2000 X1 ایز ویل ایز 2000 X2. اس کے بعد تھرڈ سلائڈ پہ ہم نے ریفلیکٹ کیا انکم اسٹیٹمنٹ اور اسی انکم اسٹیٹمنٹ میں سے ہم جو ویلیوز ہیں وہ یوز کریں گے ان دی کیلکولیشن آف دی پروفیٹیبلٹی ریشیوز اینڈ دی ریلیٹڈ ریشیوز. تو اس انکم اسٹیٹمنٹ میں ہم نے ڈیٹا لیا ہے فار دی ایئر 2000 X2 اور اس میں ہمارے پاس نیٹ سیلز ہیں 2311. ہمارے پاس ارننگ بفور انٹرسٹ اینڈ ٹیکسز ہے 691. نیٹ انکم آفٹر انٹرسٹ اینڈ ٹیکسز جو ہے باٹم لائن دیٹ از $363 ملین. اب اس میں سے ہمارے پاس ڈیویڈنڈز جو ہے 121 اینڈ ریٹینڈ ارننگ از 242. اب ہم اپنے اس انالیسس میں ڈیٹا جو ہے وہ اسی بیلنس شیٹ اور انکم اسٹیٹمنٹ سے لیں گے اور مزید ریشیوز جو ہیں وہ کیلکولیٹ کریں گے. تو جو سب سے پہلے ریشیو ہم کیلکولیٹ کر رہے ہیں وہ فال کر رہی ہے ہماری ایسٹ مینجمنٹ یا ایسٹ ٹرن اوور ریشیو کی کیٹیگری میں. اس سے پہلے ہم نے کیلکولیٹ کی تھی انوینٹری ٹرن اوورز, ریسیویبل ٹرن اوورز اینڈ دی پیبلز ٹرن اوور. اب ہم جو ریشیو کیلکولیٹ کر رہے ہیں دیٹ از دی ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور. اب یہ ریشیو جو ہے ہماری بیسیکلی ہم بیس کریں گے اسی بیلنس شیٹ اور انکم اسٹیٹمنٹ کے ڈیٹا سیٹ پہ. تو ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور میں ہم کیا فارمولا یوز کرتے ہیں دیٹ وی ہیو ریفلیکٹڈ آن دس پرٹیکولر سلائڈ. اب جو یہ ٹوٹل ہماری ایسٹ ٹرن اوور ریشیو ہے اٹس اے کمبینیشن آف دی انکم اسٹیٹمنٹ اینڈ بیلنس شیٹ ریشیو. ایک ویلو جو ہے ہماری جو کہ سیلس کی ویلو ہے وہ آ رہی ہے ہماری انکم اسٹیٹمنٹ سے اور دوسری ویلو جو ہے ٹوٹل ایسٹس کی وہ بیلنس شیٹ سے آ رہی ہے. تو فارمولا از کہ ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور از اکول ٹو سیلس ڈیوائڈیڈ بائی ٹوٹل ایسٹس. اور اگر ہم اس کو کیلکولیٹ کرنا چاہیں فار آر A to Z کمپنی تو ہمارے پاس 2311 کی ٹوٹل سیلس ہیں اور 3558 ہے ٹوٹل ایسٹ فار دی ایئر 2000 X2. بائی دا وے یہ ریشیو جو ہم کیلکولیٹ کر رہے ہیں کیونکہ ہماری انکم اسٹیٹمنٹ جو ہے دیٹ از فار دی انٹائر ایئر 2000 X2, اس لیے جو ہم بیلنس شیٹ کی ویلوز لے رہے ہیں دے آر فار دی ایئر 2000 X2 کیونکہ انکم اسٹیٹمنٹ از فار دی پیریڈ اینڈنگ December 31, 2000 X2, اس لیے ہماری بیلنس شیٹ کے ویلوز بھی 2000 X2 کی ہیں. اب اس کو جب ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں تو وی ہیو 0.64 ٹائمس. سو ان ادر ورڈز فار ایوری ڈالر ان ایسٹس A to Z کمپنی جو ہے ہیز جنریٹڈ 0.64 ان سیلس. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے جو انویسٹ کیا اگر $1 انویسٹ کیا تھا ٹوٹل ایسٹس میں تو ان ایسٹ کو یوز کر کے ہم نے جو پروڈکٹ پیدا کی تو اس کی وجہ سے جو سیلز ریونیو آئی دے ور 64 سینٹس کہ $1 انویسٹمنٹ کے جواب میں فرم نے 64 سینٹس کی سیل جنریٹ کی. یہ ویلیو جتنی زیادہ ہوگی اتنی ہی ایفیشینٹ یوٹیلائزیشن آف دی ایسٹس کو ریفلیکٹ کرے گی.
ان ادر ورڈز ہمارا ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور جو ہے یہ ریشو ریفلیکٹ کرتی ہے کہ ہماری فرم جو ہے کتنی ایفیشینٹلی اپنے ایسٹس کو یوٹیلائز کر رہی ہے. اور ایسٹ کو یوٹیلائز ہم نے کس لیے کرنا ہوتا ہے؟ ان آرڈر ٹو پروڈیوس اے پروڈکٹ اور اے سروس اینڈ سیل اٹ ان دا مارکیٹ پلیس. اس لیے سیلس ٹو ٹوٹل ایسٹ ریشو جو ہے وہ ریفلیکٹ کر رہی ہے ٹوٹل ایسٹ کی یوٹیلائزیشن کو. اب اس سے ریلیٹڈ ہم ایک اور بھی ریشو کیلکولیٹ کر سکتے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں کیپٹل انٹینسٹی ریشو. اب یہ کیپٹل انٹینسٹی ریشو جو ہے از ایگزیکٹلی دی mirror image آف our ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور. یعنی ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور میں ہم نے یہ کہا کہ سیلس ڈیوائڈیڈ بائی دی ٹوٹل ایسٹ. اب جو کیپٹل انٹینسٹی ریشو ہے اس میں ہم کریں گے ٹوٹل ایسٹس ڈیوائڈیڈ بائی دی سیلس اینڈ دیٹ وی ہیو ریفلیکٹڈ آن دس پرٹیکولر سلائڈ. کہ کیپٹل انٹینسٹی ریشو جو ہے اٹ از سمپلی دی ریسیپروکل آف ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور اور کیپٹل انٹینسٹی ریشو از اکول ٹو ٹوٹل ایسٹس ڈیوائڈیڈ بائی سیلس. آپ کو یاد ہوگا کہ پیچھے ہم نے کہا تھا کہ ایسٹ ٹرن اوور از سیلس ڈیوائڈیڈ بائی ٹوٹل ایسٹ اور کیپٹل انٹینسٹی ریشو میں ہم نے اس کو ریورس کر دیا. وی ہیو ٹیکن دی ٹوٹل ایسٹ ان دی نیومریٹر اینڈ سیلس ان دی ڈینامینیٹر. اب اس کی انٹرپریٹیشن کیا ہے؟ اٹ از انٹرپریٹڈ ایز دی ڈالر انویسٹمنٹ ان دی ایسٹ نیڈیڈ ٹو جنریٹ $1 ان سیلس. یعنی یہ دوسری اینگل سے اسی چیز کو دیکھنے کی کوشش ہے. اس میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم $1 کی سیل جنریٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اس کے لیے کتنے ایسٹس کی ضرورت ہے. تو اگر ہم A to Z کمپنی ہی کا ڈیٹا سیٹ لیں تو ہمارے پاس جو کیلکولیٹڈ ویلیو ہے دیٹ از اکول ٹو 1.56. اب 1.56 جو ہے ہمیں کیا بتا رہی ہے کہ اگر ہم نے $1 کی سیلس جنریٹ کرنی ہے تو اس کے لیے ہمیں ٹوٹل ایسٹس میں $1.56 جو ہے وہ انویسٹ کرنا پڑے. اب پہلے ٹوٹل ایسٹ ٹرن اوور میں ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمارا $1 انویسٹمنٹ ان دا ایسٹ جو ہے وہ کتنی سیلس جنریٹ کر رہا ہے؟ لیس دین 1. اب اس کیپٹل انٹینسٹی ریشو میں ہم نے یہ کہا ہے کہ اگر ہم $1 کی سیل جنریٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہماری انویسٹمنٹ ان دا ٹوٹل ایسٹ کتنی ہے؟ دیٹ از مور دین $1. یہ تو تھی ہماری لاسٹ ریشو ان دی کیٹیگری آف دی ٹوٹل ایسٹ مینجمنٹ یا ایسٹ ٹرن اوور ریشوز میں. اب ہم نیکسٹ گروپ کی طرف جاتے ہیں اور وہ گروپ ہے ہمارا پروفیٹیبلٹی میئرمنٹ ریشوز کا. اب جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ پروفیٹیبلٹی جو ہے اٹ ریفلیکٹس دی ایفیشنسی آف دی مینجمنٹ ایز ویل, کیونکہ الٹیمیٹلی آبجیکٹو کیا ہوتا ہے, ہر ایک فرم کا الٹیمیٹ آبجیکٹو ہے ٹو جنریٹ دی میکسیمم پروفٹ. بٹ ایٹ دی سیم ٹائم یہ پروفیٹیبلٹی میئر جو ہیں وہ اونرز جو ہیں جو کہ انویسٹرز ہیں ان کا انٹرسٹ بھی ان میئرز میں بہت زیادہ ہوتا ہے. تو وہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ان کی جو انویسٹمنٹ ہے اس کے اگینسٹ کتنے پروفٹ جو ہے فرم نے ارن کیے. ہائر دی ریٹ آف دی پروفیٹیبلٹی مور از دی ریٹرن آن دیئر انویسٹمنٹ. تو اس سلسلے میں جو ہم ریشوز کیلکولیٹ کریں گے اس میں سب سے پہلی ریشو ہے ہماری پروفٹ مارجن ریشو. اب پروفٹ مارجن ریشو جو ہے بیسیکلی از ٹوٹلی ریشو جو کہ بیس کر رہی ہے ہمارے انکم اسٹیٹمنٹ کے آئٹمس پہ. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر ہم نے $1 کی سیلز کی ہے تو اس کے جواب میں پروفٹس کیا ہے. یعنی جو ہماری انکم اسٹیٹمنٹ کی باٹم لائن ہے پروفٹس آفٹر انٹرسٹ اینڈ ٹیکسز نیٹ انکم ایز اے ریشیو ٹو دی ٹوٹل سیل از آر پروفٹ مارجن. اور یہ ریفلیکٹ کرتی ہے ہماری فرم کی پروفیٹیبلٹی یا ایفیشنسی, کیونکہ ایفیشنسی کی جو باٹم لائن میئر ہے دیٹ از دی پروفٹس وچ آر جنریٹڈ بائی دس پرٹیکولر فرم. تو اس کو ہم کس طرح میئر کرتے ہیں؟ دی فارمولا وی ہیو ریفلیکٹڈ آن دس سلائڈ ہیئر کہ ہمارے پاس فار ایوری کمپنی چاہے وہ لارج ہے یا وہ اسمال ہے ان کا جو بیسک آبجیکٹو ہے دیٹ از ٹو ارن پروفٹ. اس لیے ان کی جو باٹم لائن آف دی انکم اسٹیٹمنٹ ہے دیٹ از آلویز نیٹ انکم آفٹر انٹرسٹ اینڈ ٹیکسز. تو پروفٹ مارجن میں ہم کیا کرتے ہیں؟ وی ٹیک دیٹ نیٹ انکم آفٹر انٹرسٹ اینڈ ٹیکسز, اس کو ڈیوائڈ کرتے ہیں سیل سے. تو پروفٹ مارجن از اکول ٹو نیٹ انکم ڈیوائڈیڈ بائی سیلس, اینڈ فار A to Z کمپنی دی پروفٹ مارجن ول بی ہماری نیٹ انکم جو کہ ہم انکم اسٹیٹمنٹ سے لے رہے ہیں دیٹ از $363 million ڈیوائڈیڈ بائی
सेल्स कितनी थी 2311, दैट इज इक्वल टू 15.7%. अब ये क्या रिफ्लेक्ट कर रही है कि जो फर्म ने सेल्स जनरेट की है, अगर $1 की सेल की है तो उसमें से प्रॉफिट्स कितने हैं, प्रॉफिट्स जो है नेट ऑफ ऑल काइंड ऑफ एक्सपेंसेस एंड टैक्सेस, कि जो हमने पेमेंट कर दी है गवर्नमेंट को भी और सारे एक्सपेंडिचर मीट करने के बाद जो हमारे पास नेट प्रॉफिट है, नेट इनकम है, दैट इज ऑलमोस्ट 16% ऑफ द टोटल सेल्स. अब ये जो हमारे पास प्रॉफिट मार्जिन है, इसको बेसिकली अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव हमेशा प्रॉफिट मार्जिन ही होता है. कैन वी डू वन थिंग कि हम प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए प्राइस को बढ़ा दें, उसका क्या फायदा या नुकसान होगा? प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए अगर हम प्राइस बढ़ाते हैं, देयर इज वन पॉसिबिलिटी कि प्राइस बढ़ाने से आपका सेल्स कम हो जाए. दैट इज वन पॉसिबल रिएक्शन ऑफ द प्राइस इंक्रीज. और उसके साथ जब हम देखते हैं कि हमारा सेल्स प्राइस बढ़ गई है तो प्रॉफिट पर यूनिट या मार्जिन तो बढ़ जाएगा, लेकिन टोटल प्रॉफिट उस वक्त तक नहीं बढ़ेगा जब तक कि हमारी सेल्स वॉल्यूम नहीं बढ़ती. तो जब फर्म ने अपने ऑपरेशंस को देखना है और सपोज कि वी आर इन अ सिचुएशन कि जिसमें फर्म जो है वो अपने प्रॉफिट को बढ़ाना चाहती है, तो फर्म किस तरह कर सकती है? सबसे पहले फर्म को ये देखना चाहिए कि अगर वो प्राइस के थ्रू कंट्रोल करती है तो उससे एक नतीजा ये भी निकल सकता है कि सेल्स वॉल्यूम कम हो जाए, और सेल्स वॉल्यूम के कम हो जाने की वजह से पर यूनिट प्रॉफिट ज्यादा होने के बावजूद टोटल प्रॉफिट कम रह सकते हैं. दूसरी तरफ एक और तरीका भी है कि अगर फर्म थोड़ा सा प्राइसेस को स्लैश कर दे तो पर यूनिट प्रॉफिट तो कम हो जाएगा, लेकिन अगर वॉल्यूम ऑफ सेल्स बढ़ जाता है तो इस सूरत हाल में टोटल प्रॉफिट्स ऑफ द फर्म जो है वो बढ़ सकते हैं. तो प्रॉफिट्स को बढ़ाना या कम करना जो है दैट इज नॉट एज सिंपल एज वी सिंपली जस्ट से कि इसको बढ़ा दें या कम कर दें. तो इसमें हमें ये देखना पड़ता है कि हमारी प्रोडक्ट के कितने सब्स्टिट्यूट्स अवेलेबल हैं और हमारे कंपैटिटर्स की प्राइस लेवल्स क्या हैं. अगर हम अपनी प्राइस को बढ़ाते हैं तो उसकी वजह से हम कितना मार्केट शेयर लूज करेंगे, या अगर हम प्राइस कम करते हैं तो हमारे कंपैटिटर्स जो हैं वो किस तरह रिएक्ट करेंगे. लेकिन जो भी हम स्ट्रेटजी फॉलो करें, हमारी मैनेजमेंट का ओवरऑल ऑब्जेक्टिव जो है हमेशा यही होता है कि इंक्रीज दी प्रॉफिटेबिलिटी, और वो प्रॉफिटेबिलिटी हम मेजर करते हैं इन द फॉर्म ऑफ द प्रॉफिट मार्जिन. एक और तरीका भी हो सकता है कि अगर हम प्रॉफिट्स को बढ़ाना चाहते हैं तो वी फोकस ऑन कंट्रोलिंग आवर एक्सपेंडिचर्स. कि अगर हम प्रॉफिट्स को देखें तो सेल्स माइनस द एक्सपेंडिचर्स जो हैं डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट, वो हमें देते हैं प्रॉफिट्स. तो अगर हम अपने एक्सपेंडिचर्स को कंट्रोल कर लें तो देन हमारा प्रॉफिट पर यूनिट ऑफ सेल्स जो है वो बढ़ सकते हैं. बट देयर आर वेरियस वेज एंड मीन्स टू इंक्रीज द प्रॉफिटेबिलिटी. और फर्म जो है लुकिंग एट द सिनेरियो एंड द सिचुएशन और सर्कमस्टांसेस जो वो फेस कर रही है, उसके मुताबिक जो है एक अप्रोप्रिएट डिसीजन लेगी. अब इसी प्रॉफिटेबिलिटी मेजर्स में जो अगली मेजर आती है दैट इज द रिटर्न ऑन एसेट्स. अब पहले तो हम देख रहे थे कि सेल्स में हमारा प्रॉफिट मार्जिन कितना है. अब हम देख रहे हैं कि प्रॉफिटेबिलिटी एज अ परसेंटेज ऑफ द एसेट्स एम्प्लॉयड, कि जितनी हमने इन्वेस्टमेंट की है टोटल एसेट्स में, उनके ऊपर हमारी प्रॉफिटेबिलिटी क्या है पर $1 ऑफ इन्वेस्टमेंट इन टोटल एसेट्स. तो रिटर्न ऑन एसेट्स में हम क्या करेंगे कि हमारी ये एक रेशियो है जो कि कॉम्बिनेशन है इनकम स्टेटमेंट एंड बैलेंस शीट के आइटम की. इसमें इनकम वाला फैक्टर जो है दैट इज कमिंग फ्रॉम द इनकम स्टेटमेंट, और टोटल एसेट्स जो हैं वो आ रहे हैं हमारे बैलेंस शीट से. तो इसके लिए हमारे पास जो फार्मूला है वो हमने रिफ्लेक्ट किया है ऑन दिस स्लाइड हियर. रिटर्न ऑन एसेट्स इज अ मेजर ऑफ प्रॉफिट पर $1 ऑफ एसेट्स. हमारे रिटर्न ऑन एसेट इज इक्वल टू नेट इनकम डिवाइडेड बाय टोटल एसेट. हमारी जो हाइपोथेटिकल फॉर्म थी A to Z, उसके बाद हमारी नेट इनकम फॉर द ईयर 2000x2 जो है वो थी 363. टोटल एसेट्स जो थे एट द एंड ऑफ द ईयर 2000x2 वो थे 3588, विच इज इक्वल टू 10.12%. कि जब हम $1 इन्वेस्ट करते हैं इन एसेट्स, टोटल एसेट्स, तो हमारे पास उस पर रिटर्न कितना है 10.21%. और वो एसेट्स जो है हमने यूटिलाइज करने हैं ओवर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम.
یہ تھا فرام دی ٹوٹل انویسٹمنٹ ٹوٹل ایسٹس پوائنٹ آف ویو. ایک اور ریلیٹڈ میئر بھی ہے جو فوکس کرتی ہے ہمارے اونرز کی ایکوٹی کو, اور اس میں اونرز جو ہیں وہ زیادہ انٹرسٹڈ ہوتے ہیں, اور یہ ہماری میئر ہے ریٹرن آن ایکوٹی کی. اس میں جو ہمارے اونرز جو ہیں, جو انویسٹرز ہیں, وہ پرچیز کرتے ہیں شیئرز, اور تھرو دی پرچیز آف دی شیئرز جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں ٹو فائنانس دی ٹوٹل ایسٹس آف دی فرم. تو اس میں ہم جو ہے فوکس کرتے ہیں صرف اونرز کی کنٹریبیوشن ان دی ٹوٹل ایسٹ, اور دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر ان کا ریٹرن کتنا ہے. تو اس میں اگین ہماری ریٹرن آن ایکوٹی جو ہے دیٹ از اے بیلنس شیٹ اینڈ دی انکم اسٹیٹمنٹ ریشو. اس میں ہماری نیٹ انکم جو ہے دیٹ از کمنگ فرام دی انکم اسٹیٹمنٹ, اور جو ٹوٹل ایکوٹی ہے دیٹ از کمنگ فرام دی بیلنس شیٹ. تو اس کو ہم فارمولا کی شکل میں کس طرح لکھتے ہیں کہ ریٹرن آن ایکوٹی از اے میئر آف ہاؤ دی اسٹاک ہولڈرز فیئر ڈیورنگ دی ایئر. کیونکہ اسٹاک ہولڈر جو ہے ان کو پروفٹ ارن کر کے دینا جو ہے دیٹ از دی بیسک آبجیکٹو آف دی فرم, اور اس کی پروفیٹیبلٹی کی جو فائنل میئر ہے دیٹ از دی باٹم لائن آف دی انکم اسٹیٹمنٹ, جو کہ ہے ہماری انکم آفٹر انٹرسٹ اینڈ ٹیکسز, کہ ہم نے ساری پیمنٹس کرنے کے بعد جو نیٹ انکم ہے اس کو ایز اے ریشیو ٹو دی ٹوٹل اکوٹی لینا ہے. سو ریٹرن آن اکوٹی از اکول ٹو نیٹ انکم ڈیوائڈیڈ بائی دی ٹوٹل اکوٹی. تو ہماری ہائپوتھیٹیکل فرم اے ٹو زی, اس کے لیے ریٹرن آن اکوٹی کیا ہے کہ ریٹرن آن اکوٹی از اکول ٹو 363 which is the net income after interest and taxes divided by equity کتنی تھی for the year 2000 x to 2591 is equal to 14%. یہ 14% ہمیں کیا ریفلیکٹ کرتا ہے کہ ہمارے پاس اونرز نے جب $1 انویسٹ کیا, کنٹریبیوٹ کیا, تو اس کے جواب میں ان کا ریٹرن جو ہے دیٹ از 14%. اب یہاں بھی دو چیزیں بہت آبویس ہیں کہ ریٹرن آن ایسٹ میں ہماری ریشو واز لوور دین 14%, کیونکہ اس میں ہم نے ٹوٹل ایسٹس کی ٹوٹل ویلیو کو لی, ویدر وہ کریڈیٹرز کی ہے یعنی ڈیٹ سے فائنانس ہوئے ایسٹس یا ایکوٹی سے فائنانس ہوئے ایسٹ, اس لیے وہ ریشو جو ہے دیٹ از لوور دین 14%. اب ریٹرن آن اونرز جو ہے یا ROE ریٹرن آن ایکوٹی جو ہے وہ ہمارا ریٹرن آن ایسٹ سے ہمیشہ زیادہ ہوگا ایز لانگ ایز کہ ہمارے پاس ایک پورشن آف دی ایسٹ جو ہے وہ فائنانس ہوا ہے ڈیٹ سے, کہ جب ڈیٹ جو ہے دیٹ بیکمز ایز اے لیوریج, اور جس کی وجہ سے جب ڈیٹ فائنانسنگ ہوتی ہے تو ہمارا ریٹرن آن دی اونرز ایکوٹی جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے. اب ہم آتے ہیں اپنے لاسٹ کیٹیگری آف دی ریشیو انالیسس وچ از دی مارکیٹ ویلیو میئرز. اب اس مارکیٹ ویلیو میئرز میں ہم ساری کی ساری انفارمیشن جو ہے وہ بیلنس شیٹ اور انکم اسٹیٹمنٹ سے نہیں لیتے, رادر سم آف دی انفارمیشن اور اس میں جو پرائز پر شیئر ہے فار ایگزامپل وہ ہم لیتے ہیں مارکیٹ پلیس سے. اس سلسلے میں جو ہم ریشیوز کیلکولیٹ کریں گے اس میں سب سے پہلی ریشیو ہے ارننگ پر شیئر. لیکن یہ جو ہماری مارکیٹ ویلیو ریشیوز ہیں یہ زیادہ کس کے انٹرسٹ کے لیے ہے, پراسپیکٹو انویسٹرز کے لیے, کہ پراسپیکٹو انویسٹر جو ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ اگر وہ انویسٹ کریں اس پرٹیکولر فرم میں تو انویسٹ کرنے کے لیے ان کو سرٹن پرائز پے کرنی پڑتی ہے, دیٹ از دی مارکیٹ پرائز آف دی شیئر, اور پھر وہ دیکھتے ہیں کہ پروفٹ اس پہ کتنا ہوگا. تو سب سے پہلی جو ریشو ہے دیٹ از ارننگ پر شیئر. جیسے کہ اس کا نام بتا رہا ہے ارننگ پر شیئر میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ٹوٹل ارننگ آف دی فرم لیتے ہیں اور اس کو ایز اے ریشو ٹو دی ٹوٹل نمبر آف شیئرز آؤٹ اسٹینڈنگ وہ ہمیں بتاتی ہے ارننگ پر شیئر جو ہے وہ کیا ہوگی. تو فارملی اگر ہم اس کو لکھنا چاہیں ان دا فارم آف ریشو تو ہم اس کو اس طرح لکھیں گے. اگر ہم ازیوم کریں کہ ہماری اے ٹو زی کمپنی جو ہے اس کے پاس 33 ملین شیئرز آؤٹ اسٹینڈنگ ہے, میننگ کہ انہوں نے 33 ملین شیئرز ایشو کیے ہوئے ہیں اور دے آر ان دا ہینڈز آف دی اونرز اور دی انویسٹرز. اب اس 33 ملین کے شیئرز کے ساتھ فرم کی جو انکم ہے فار دی ایئر 2000 x2 وہ کتنی تھی, وہ تھی 363. اب ہم اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی انفارمیشن جو ہے وہ زیوم کر رہے ہیں, وی آر ٹیکنگ اٹ فرام دی مارکیٹ, کہ اسٹاک کی جو ویلیو ہے یا پرائس ہے پر شیئر ان دا مارکیٹ جو ہے دیٹ از $88 پر شیئر. اب ہم فرم کی جب ارننگ پر شیئر کیلکولیٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے پاس ارننگ پر شیئر کا فارمولا ہے
नेट इनकम डिवाइडेड बाय शेयर्स आउटस्टैंडिंग। अब हमारी नेट इनकम क्या थी 363 और हमने एज्यूम किया है कि हमारी नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग कितने हैं 33 मिलियन। सो पर शेयर हमारी अर्निंग क्या है 363 डिवाइडेड बाय 33 विच इज इक्वल टू $11। कि फर्म ने ड्यूरिंग द ईयर 2000X2 जितनी अर्निंग की है उसमें पर शेयर अर्निंग कितनी है दैट इज $11 पर शेयर। अब इसके साथ साथ एक और रिलेटेड हमारे पास रेशियो है जिसको हम कहते हैं प्राइस अर्निंग रेशियो। अब ये प्राइस अर्निंग रेशियो जो है दैट अगेन इज रिफ्लेक्टिंग समथिंग अबाउट द प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर्स। इस प्राइस अर्निंग रेशियो में अभी हमने एज्यूम किया था कि लेट्स एज्यूम कि हमारे शेयर की प्राइस जो है इन द मार्केट दैट इज $88 फॉर दिस हाइपोथेटिकल A to Z फर्म। और उससे पहले हमने क्या किया था अर्निंग पर शेयर कैलकुलेट की थी। तो अर्निंग पर शेयर में हमने ये किया था कि नेट इनकम डिवाइडेड बाय द नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग, जिसमें थी हमारी नेट इनकम फॉर द ईयर 2000X2 363, उसको हमने डिवाइड किया था, हमारे पास नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग थे 33 मिलियन। तो हमारे पास आ गई थी अर्निंग पर शेयर $11। अब हम बात कर रहे हैं प्राइस अर्निंग रेशियो की, तो हम क्या करेंगे इसको कैलकुलेट करेंगे प्राइस पर शेयर एज अ रेशियो टू अर्निंग पर शेयर और उसको हम रिफ्लेक्ट करेंगे इन द फॉर्म ऑफ अ फॉर्मूला ऑन दिस पर्टिकुलर स्लाइड कि प्राइस अर्निंग और पीई रेशियो, उसमें हम कहते हैं पीई रेशियो इज इक्वल टू प्राइस पर शेयर डिवाइडेड बाय द अर्निंग पर शेयर। जब भी हम किसी कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी को देखते हैं और हमारा जो फ्यूचर प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर्स होता है वो पीई रेशियो को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देता है। और पीई रेशियो जो है बेसिकली वो क्या होती है कि इस वक्त मार्केट में प्राइस पर शेयर क्या है डिवाइडेड बाय अर्निंग पर शेयर क्या थी लेटेस्ट ईयर में। तो पीई रेशियो हमारी इस पर्टिकुलर हाइपोथेटिकल फर्म A to Z के लिए क्या है कि पीई रेशियो इज इक्वल टू प्राइस पर शेयर $88 डिवाइडेड बाय अर्निंग पर शेयर $11 विच इज इक्वल टू 8 टाइम्स। कि अगर हम बात कर रहे हैं प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर के लिए तो हमारा जो प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर है $1 की अर्निंग के लिए $8 यानी $8 जो है वो पे करने के लिए तैयार है। कि अगर वो $8 का शेयर्स खरीदता है तो उसके जवाब में उसको जो अर्निंग आती है दैट इज 1। पीई रेशियो बेसिकली हमें ये बताती है कि एक प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर कितनी प्राइस पे करना चाहता है या विलिंग है इन ऑर्डर टू अर्न $1। तो इस पर्टिकुलर सिनेरियो में हमारी A to Z फर्म के केस में हमारा जो प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर है वो $1 की अर्निंग के लिए $8 की प्राइस पे करने के लिए तैयार है। तो जितनी हमारी प्राइस अर्निंग रेशियो ज्यादा हो वो उतना ही ज्यादा फ्यूचर ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स को रिफ्लेक्ट करती है फर्म की, क्योंकि इन्वेस्टर जो है वो विलिंग है ज्यादा पे करने के लिए। क्यों? क्योंकि वो ये देखते हैं कि इन फ्यूचर इस फर्म के ग्रोथ के प्रोस्पेक्टिव जो है वो ज्यादा है। अब हम जाते हैं एक और रेशियो विच इज नोन एज द बुक वैल्यू पर शेयर। अब जैसे कि इसका नाम बता रहा है कि ये इज बेस्ड ऑन द इंफॉर्मेशन गिवन इन द बुक्स, और बुक्स में हमारे पास क्या है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं, इनकम स्टेटमेंट एज वेल एज द बैलेंस शीट। तो बुक वैल्यू पर शेयर में हम बात कर रहे हैं कि हमारे जितने नंबर ऑफ शेयर्स हैं उनकी वैल्यू एज पर आर रिकॉर्ड, यानी ओनर्स इक्विटी सेक्शन में जो हमारे ओनर्स इक्विटी की वैल्यू है वो पर शेयर कितनी है। फॉर्मली जब हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो हमारे पास बुक वैल्यू इज इक्वल टू टोटल ओनर्स इक्विटी डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग। अब हम बैलेंस शीट से लेते हैं फॉर द A to Z कंपनी 2000X2 अगर हम बैलेंस शीट को देखें तो हमारे पास टोटल इक्विटी है 2591 की और नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग हमने कहा है कि 33 मिलियन है। तो बुक वैल्यू पर शेयर जो है वो 78.5 है। अब ये जो बुक वैल्यू जो है ये एक अकाउंटिंग नंबर है, ये वैल्यू वो नहीं है जो इस वक्त मार्केट में प्रिवेल कर रही है। अभी अगर हमें याद हो तो अभी हमने कहा था कि मार्केट वैल्यू पर शेयर जो है वो 88 है जबकि बुक वैल्यू 78.5 है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि एज पर द बुक्स वैल्यू ऑफ द शेयर कम है,
हमारा हिस्टोरिकल रिकॉर्ड जो है बुक्स के अंदर जो वैल्यू रिफ्लेक्ट कर रहा है, मार्केट जो है वो वैल्यू उससे ज्यादा अटैच कर रही है टू दी शेयर्स ऑफ दिस पर्टिकुलर कंपनी. जब भी हमारी मार्केट प्राइस इज हायर देन द बुक वैल्यू पर शेयर, इट रिफ्लेक्ट्स समथिंग गुड अबाउट द फर्म. कि लोगों का जो कॉन्सेप्ट है अबाउट द ग्रोथ प्रोस्पेक्ट ऑफ दिस फर्म इज हाई, इसलिए वो प्राइस पर शेयर जो है वो पे करना चाहते हैं हायर देन द बुक वैल्यू पर शेयर. अब इन दोनों वैल्यूज को, मार्केट वैल्यू को और बुक वैल्यू को इकट्ठा जब हम एक ही वक्त में देखना चाहें तो वी कैन कैलकुलेट अनदर रेशो विच इज मार्केट टू बुक रेशो, कि जिसमें हम क्या ले रहे हैं कि मार्केट वैल्यू पर शेयर डिवाइडेड बाय द बुक वैल्यू पर शेयर. मार्केट टू बुक रेशो जो है उसको अगर हमने फॉर्मली कैलकुलेट करना हो तो वी विल कैलकुलेट इट एज गिवन इन दिस पर्टिकुलर फॉर्मूला कि मार्केट टू बुक रेशो इज इक्वल टू मार्केट वैल्यू पर शेयर डिवाइडेड बाय द बुक वैल्यू पर शेयर. अब मार्केट वैल्यू पर शेयर जो है दैट इज द प्राइस पर शेयर, जो कि हमने अज्यूम किया है कि $88 है, और बुक वैल्यू पर शेयर अभी हमने कैलकुलेट की है $78.5. सो दैट इज इक्वल टू 1.12 टाइम्स. तो जब भी हमारे पास मार्केट टू बुक रेशो इज मोर देन 1, इसका क्या मतलब है कि हमारी मार्केट जो है वो शेयर्स की वैल्यू जो है वो ज्यादा दे रही है एज कंपेयर टू जो कि हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट में मौजूद है. तो जो हमारी मार्केट टू बुक रेशो है बेसिकली अगर वो हायर देन 1 हो तो उसका मतलब ये है कि फर्म के फ्यूचर ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स जो हैं वो ज्यादा हैं और इन्वेस्टर्स जो हैं वो ज्यादा कॉन्फिडेंटली इस पर्टिकुलर फर्म में इन्वेस्ट करना चाहेंगे. तो एक और अभी जब हमने बात की थी कि रिटर्न ऑन एसेट्स एंड द रिटर्न ऑन इक्विटी दे फॉल अंडर द कैटेगरी ऑफ द प्रॉफिटेबिलिटी मेजर्स, कि जब हमने रेशियोज को कहा था कि वी कैन डिवाइड इनटू डिफरेंट कैटेगरीज, तो एक कैटेगरी थी उनकी प्रॉफिटेबिलिटी मेजर्स. उसमें सबसे पहले था हमारा प्रॉफिट मार्जिन और उसके बाद हमने बात की थी रिटर्न ऑन एसेट्स एंड रिटर्न ऑन इक्विटी की. और हमने ये कहा था कि जब भी फर्म जो है यूज करेगी डेट इन फाइनेंसिंग द एसेट्स तो हमारा रिटर्न ऑन इक्विटी जो है वो ज्यादा होगा रिटर्न ऑन एसेट्स से. अब इन्हीं दो प्रॉफिटेबिलिटी मेजर्स जो कि रिटर्न ऑन इक्विटी की और रिटर्न ऑन एसेट्स की है, इसका रिलेशनशिप जो है वो ड्यूपॉन्ट कंपनी ने इस तरह से बनाया है कि अगर आप उसको डिकम्पोज करें मुख्तलिफ कंपोनेंट्स में तो आप ये देख सकते हैं कि फर्म अगर अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही तो उसकी वजह क्या है. इस आज के लेक्चर में हम ड्यूपॉन्ट एंटिटी को थोड़ा सा इंट्रोड्यूस कर देंगे, आप फिर उसकी डिटेल डिस्कशन इंशाल्लाह विल कैरी ऑन इन द नेक्स्ट लेक्चर. तो बेसिकली जो हमारी ड्यूपॉन्ट एंटिटी है वो क्या है? द डिफरेंस बिटवीन द टू प्रॉफिटेबिलिटी मेजर्स ROA रिटर्न ऑन एसेट्स एंड ROE रिटर्न ऑन इक्विटी इज द यूज ऑफ द डेट फाइनेंसिंग और फाइनेंशियल लेवरेज. कि जब हमारा ROA एंड ROE एक दूसरे से फर्क होते हैं, यानी कि हमारी ROE इज ग्रेटर देन ROA, तो उस सूरत हाल में वजह क्या है? वजह है कि हमने एसेट्स का कुछ हिस्सा जो है वो डेट से फाइनेंस किया है. अगर हमारे एसेट्स 100% इक्विटी फाइनेंस्ड होंगे तो हमारी ROE एंड ROA जो है वो दोनों एक दूसरे के बराबर होंगे. ये रिलेशनशिप जो है बिटवीन दीज टू मेजर्स कैन बी इलस्ट्रेटेड जब हम डिकम्पोज करते हैं ROE को इसके मुख्तलिफ कंपोनेंट्स में या के पार्ट्स में. अब इसकी डिकम्पोजिशन जो है वो हम रिफ्लेक्ट कर रहे हैं ऑन दिस पर्टिकुलर स्लाइड. ये हमारा फॉर्मूला क्या था? हमने ये कहा था कि रिटर्न ऑन इक्विटी इज व्हाट? रिटर्न ऑन इक्विटी इज इक्वल टू नेट इनकम, जो कि हम ले रहे थे बॉटम लाइन फ्रॉम द इनकम स्टेटमेंट, डिवाइडेड बाय द टोटल इक्विटी जो कि हम बैलेंस शीट से ले रहे थे. सो नेट इनकम डिवाइडेड बाय द टोटल इक्विटी इज आवर रिटर्न ऑन इक्विटी. अब हम इस फार्मूले को अगर मल्टीप्लाई कर दें एसेट्स डिवाइडेड बाय एसेट्स से और बाकी सारे को हम इसी तरह रखें तो अब हमारा रिटर्न ऑन इक्विटी जो है वो होगा इक्वल टू नेट इनकम डिवाइडेड बाय टोटल इक्विटी. और अब हम इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं एसेट्स ओवर एसेट्स के साथ.
So net income divided by total equity multiplied by assets over assets. इससे हमारी ओवरऑल इक्वेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा क्योंकि एसेट्स डिवाइडेड बाय एसेट्स इज इक्वल टू 1. इन अदर वर्ड्स रिटर्न ऑन इक्विटी को हम 1 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं. अब फर्दर अगर हम इसको थोड़ा सा मैनिपुलेट करें तो नेट इनकम डिवाइडेड बाय एसेट्स, ये हमारे पास क्या है, एसेट्स का रिटर्न. नेट इनकम डिवाइडेड बाय एसेट्स इनटू एसेट्स ओवर द टोटल इक्विटी. अब हमारे पास रिटर्न ऑन इक्विटी के दो कंपोनेंट हैं, नेट इनकम ओवर एसेट्स मल्टीप्लाइड बाय द एसेट्स ओवर द टोटल इक्विटी. जो पहला कंपोनेंट है नेट इनकम ओवर द एसेट्स, ये है हमारा रिटर्न ऑन एसेट. आपको याद होगा कि जब हम फार्मूला दे रहे थे रिटर्न ऑन एसेट क्या था कि नेट इनकम डिवाइडेड बाय द टोटल एसेट्स, वो था हमारा रिटर्न ऑन एसेट्स. अब इसके साथ हम मल्टीप्लाई क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं एसेट्स डिवाइडेड बाय द टोटल इक्विटी, जो कि हमारा इक्विटी मल्टीप्लायर है. तो अब हमने अपने रिटर्न ऑन इक्विटी को डीकंपोज कर दिया दो चीजों में. एक है रिटर्न ऑन एसेट्स मल्टीप्लाइड बाय द इक्विटी मल्टीप्लायर. ये इक्विटी मल्टीप्लायर जो है इज अ रिफ्लेक्शन ऑफ द फाइनेंशियल लेवरेज, और इसको हमने ये भी कहा था कि ये हमारा बराबर है 1 प्लस द डेट इक्विटी रेशियो. तो अब हमने रिटर्न ऑन इक्विटी को डीकंपोज कर दिया दो हिस्सों में. एक है रिटर्न ऑन एसेट्स मल्टीप्लाइड बाय द इक्विटी मल्टीप्लायर, और वो हमारा इक्विटी मल्टीप्लायर भी बराबर है 1 प्लस द डेट इक्विटी रेशियो. तो ये बेसिकली हमारी ड्यूपॉन्ट रेशियो है. अगले लेक्चर में इंशाल्लाह हम लेंगे फिगर्स, डेटा, अपनी हाइपोथेटिकल फर्म A to Z का, और उसके बाद हम इन सारी चीजों को डीकंपोज करने के बाद मुख्तलिफ एलिमेंट्स कैलकुलेट करके और मजीद हम डिस्कशन करेंगे ऑन दिस ड्यूपॉन्ट एंटिटी. इससे पहले कि मैं आज का लेक्चर जो है वो कंक्लूड करूं, मैं ये चाहूंगी कि आज के लेक्चर को थोड़ा सा हम रिवाइज कर लें कि हमने क्या क्या टॉपिक्स आज कवर किए हैं. तो आज के लेक्चर में हमने शुरू किया अपना रेशियो एनालिसिस को, रादर हमने कंटिन्यू किया, और उस सिलसिले में जो हमारी रेशियोज थी वो थी कैटेगरी ऑफ द एसेट मैनेजमेंट या एसेट टर्नओवर रेशियोज की. और उसमें हमने कुछ रेशियोज पिछले लेक्चर में कर ली थी, एसेट जिसमें हम बात कर रहे थे इन्वेंट्री टर्नओवर की, रिसीवेबल टर्नओवर्स की एंड पेएबल टर्नओवर्स की. तो आज के लेक्चर में हमने बात की एसेट टर्नओवर की, जिसमें हमने टोटल एसेट के ऊपर रिटर्न को कैलकुलेट करने की कोशिश की. और उसके साथ साथ एक रिलेटेड थी इन कैपिटल इंटेंसिटी रेशियो. उसमें भी हमने ये कहा कि $1 अगर हम इन्वेस्ट करते हैं तो उसके ऊपर हमें कितना रिटर्न मिलता है. तो बेसिकली हमारा एसेट टर्नओवर एंड कैपिटल इंटेंसिटी रेशियो जो थी वो एक दूसरे के मिरर इमेजेस थे. उसके बाद हमने बात की प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज की, और प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज में हमने सबसे पहले जो रेशियो कैलकुलेट की दैट वाज अबाउट द प्रॉफिट मार्जिन. और ये हमारी प्रॉफिट मार्जिन जो थी प्योर इनकम स्टेटमेंट रेशियो थी, जिसमें हमने ली नेट इनकम आफ्टर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस, और उसको हमने डिवाइड किया टोटल सेल से. और हमने ये कहा कि $1 ऑफ सेल के ऊपर हमारा नेट प्रॉफिट मार्जिन जो है वो कितना है. ये जितना ज्यादा है दैट रिफ्लेक्ट्स बेटर एफिशिएंसी ऑफ द फर्म. फिर उसके बाद हमने बात की रिटर्न ऑन एसेट्स की और रिटर्न ऑन इक्विटी की. रिटर्न ऑन एसेट्स में हमने टोटल इनकम लेके उसको डिवाइड किया टोटल एसेट्स के ऊपर, और हमने ये देखा कि अगर हम $1 इन्वेस्ट करते हैं एसेट्स में तो फर्म जो है कितना रिटर्न उस पर अर्न कर रही है. और फिर हमने कैलकुलेट किया रिटर्न ऑन इक्विटी. उसमें हमने ये कहा कि नेट इनकम डिवाइडेड बाय द टोटल इक्विटी, और अगर फर्म अपने कुछ पोर्शन ऑफ द एसेट फाइनेंस कर रही है डेट से, तो हमारा रिटर्न ऑन इक्विटी जो है ज्यादा होगा रिटर्न ऑन एसेट से. प्रॉफिटेबिलिटी मेजर्स को कैलकुलेट करने के बाद हमने मार्केट वैल्यू मेजर्स को कैलकुलेट किया, जिसमें हमने बात की अर्निंग पर शेयर क्या है, टोटल अर्निंग डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग. फिर उसके बाद हमने प्राइस अर्निंग रेशियो की बात की, और फिर हमने ये कहा कि हमारी प्राइस पर शेयर जो कि मौजूद है एंड उसके साथ रिलेट कर रहे हैं बुक वैल्यू पर शेयर, ये हमें दे रही है कंपैरिजन ऑफ द मार्केट टू द बुक वैल्यू. और अगर हमारी मार्केट टू द बुक वैल्यू रेशियो जो है वो 1 से ज्यादा हो तो उसका मतलब ये है कि मार्केट जो है शेयर की प्राइस हायर
ڈٹرمن کر رہی ہے ان کمپیرزن ٹو دی جو ویلیو ہم نے بکس میں لکھی ہے. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. ہم نے آج کے لیکچر کے اینڈ میں ڈیوپونٹ آئیڈینٹی کے بارے میں ڈسکشن شروع کی اور اس کو انٹروڈیوس کیا. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم اسی ڈیوپونٹ اینٹی کو مزید الیبوریٹ کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہم ذکر کریں گے گروتھ ریٹس, انٹرنل اینڈ دی سسٹینیبل گروتھ ریٹس. آج کے لیے ڈاکٹر طالعت کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.